अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लददात रुतोसलाम बेशुमार रुतोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सुने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके हिसाब पर। जी अजीज दोस्तों, ये गुज़श्ता शब यानी कि आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो इस वक्त आज की जो तारीख है वो तो 28 अगस्त है। लेकिन जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो ये कल 27 अगस्त की तस्वीरें हैं, जो कि वीडियोज़ हैं जो कि आपके सामने हम शेयर कर रहे हैं। और ये वीडियोज़ हमें भेजी हैं मलिक आमिर सज्जाद साहब ने और मलिक साइम साहब ने, जो कि इस वक्त नारान में मौजूद हैं। और नारान की ताज़ा तरीन अपडेट उन्होंने भेजी है कि रात को नारान में क्या सीन थे। कुछ लोगों का ख्याल है कि शायद नारान में अब बिल्कुल भी रश नहीं है और लोग अगस्त के महीने में यानी कि अगस्त के एंड में सितंबर में नहीं जाते। ये उनकी खाम ख्याली है, क्योंकि इस वक्त जो मौसम की सूरत हाल है पंजाब या दीगर इलाकों में, इवन पिंडी के अंदर भी गुज़श्ता 2 दिनों से अच्छी खासी गर्मी है, तो लोग गर्मी से तंग आकर निकल पड़ती हैं। और ऐसे में उनका फिर ठिकाना नारान ही होता है, क्योंकि नारान की पूरी बेल्ट इस वक्त सबसे ज़्यादा यक ठंडा मौसम है। हमारी एक और बहन कराची से जो तशरीफ़ लाई हैं वो भी नारान वादी में, हालांकि उन्होंने स्वाद कलाम जाना था तो उन्होंने मुझसे पूछा कि ठंडा मौसम कहाँ होगा, तो मैंने कहा जी ठंड तो आपको नारान में मिलेगी। और नारान में जब गई हैं तो कहती हैं कि यख ठंडा मौसम है, सर्दी है और बड़े मज़े का चिल मौसम है कि इस वक्त वो वहाँ पे मौजूद है। बहरकैफ ये जेनवन मनाजर हैं। और मलिक साहब मैं शुक्रिया अदा कर सकता हूँ कि वो इस वक्त वहाँ मौजूद हैं। इसी तरह मैं दीगर सब्सक्राइबर जो मेरे जाते हैं उनका भी मेरा शुक्रिया कि अगर आप वो कहीं भी जाएँ तो लैंडस्केप में वीडियोज़ बनाकर भेजा करें, ताकि आने वाले लोगों को एक परफेक्ट नज़रिया मिल जाता है कि यानी कि एक सब्सक्राइबर जो कि खुद मेरी वीडियो देख रहे हैं, जब खुद वहाँ जाएँ तो वो वीडियो भेजेंगे तो एक रियलिटी दिखाई देती है। बाज़ लोग कहते हैं कि फिर मलिक साहब शायद पुरानी वीडियो लगा देते हैं या कुछ इस तरह की, ऐसा नहीं होता है। मुझे आप जैसे मोहब्बत करने वाले लोग जिनसे हैं वो मुझे वीडियो बना के भेजते हैं। आप भी वीडियो बना के भेजा करें, ताकि आने वाले लोगों के लिए कुछ हेल्प हो सके, वो देख सकें कि जनाब जेन्युइन क्या है, रियलिटी क्या है, असल हालात क्या है। यानी कि वो नहीं है कि बस आ ही जाओ और वहाँ पर कुछ भी ना हो और जो रियलिटी है वो ना दिखा पाएँ। अब ये रियलिटी है जो आप देख रहे हैं, ये कोस्टरें आ रही हैं, ये गाड़ियाँ आ रही हैं। और पहले जो वो अपने होटल के ऊपर बालकनी से हमें क्लिप दिखा रहे थे, तो ये गुज़श्ता शब के हैं। आज जुम्मा है तो जुम्मा हफ्ता इतवार रश होता है। कितना होता है ये अलग बहस है, क्योंकि आप वहाँ पर इतने यानी कि होटलिंग कितनी ज़्यादा हो गई है कि जितना मर्जी रश आ जाए अब वो समा जाता है। अब ऐसा नहीं होगा कि लोग, हाँ कुछ बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड हो जाए तो शायद लोग गाड़ियों में सोएं, ऐसा नहीं होता। लेकिन अभी तो इतने होटल बन गए हैं कि अभी नारान के अंदर ही एक बहुत बड़े होटल का अफ्ताह हो चुका है, जिसमें कई 100 कमरे हैं। इसी तरह पहले रिवेरिया में कई 100 कमरे थे। ठीक है वो ज़रा लग्जरियस हैं, लेकिन जब काम नहीं होगा तो उनके रेट भी गिरेंगे, कंपटीशन है। लेकिन वो एक अलग बात है कि इतने ज़्यादा होटल नहीं होने चाहिए थे, जो हो गए हैं सो हो गए हैं। लेकिन अब ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, यानी कि जितने मर्जी लोग जाएँ उनकी होटलिंग की गुंजाइश है। इसको इम्प्रूव करने की ज़रूर है कि जो रिहायशें मौजूद हैं इनको इम्प्रूव किया जाए, साफ़ सुथराई को यकीनी बनाया जाए और फिर रेट के ऊपर भी कोई SOPs बनाए जाएँ ताकि रेट बहुत ज़्यादा एक्सीड ना हो। लेकिन जो रियलिटी यही है कि रश है और है। लेकिन ये है कि कमरों की रियलिटी भी यही है कि 2500, 3000, 3500 इस रेट पे कमरे मिल रहे हैं। इवन कल मुझे एक बंदे ने बताया कि जी मुझे 2000 रुपये में कमरा मिला है। और मैंने जब उनसे बात की कि 4 दिन के लिए रहना है, तो फिर उनकी डील जो सी है वो 7000 रुपये में हो गई है। तो हो सकता होगी हो, तो इसमें मैं तो जो बंदा कोई बात करता है हमारे लिए मोहतरम है, ज़ाहिर सी बात है उसने झूठ नहीं बोला होगा। और इसी तरह 3000, 4000 रुपये में तो आम कमरे हैं। और अब तो कई होटल ऐसे हैं कि जिन्होंने अपने 60% या 40% या 50% उनसे है वो रेट्स पे आप कर दिए हैं। तो ये गालबन मलिक सज्जाद साहब थे या मलिक साइम साहब थे, मुझे नहीं पता। आखिर में हल्का सा दीदार करा दिया है, तो बहुत बहुत शुक्रिया मलिक साहब। अब अगला सवाल जो उनसे है कि लोग पूछते हैं कि नारायण आने वाले रास्तों की सूरत हाल क्या है और मौसम। देखेंगे कल का दिन है, ये कल गुज़श्ता 27 अगस्त की जो वीडियो है आप देख सकते हैं कि जब ये कागान से निकले हैं तो आगे टनल आती है सिकी किनारी डैम के साथ, तो उस टनल के पास के मनाजर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रोड की सूरत हाल भी आपको यहाँ इस वीडियो में दिखाई दे रही है। गो के बहुत ज़्यादा बम्पी वीडियो है, लेकिन जो है जैसी है कबूल फरमाए। ये सिक्की किनारी डैम की वो टनल है जिसमें से वो गुजर रहे हैं और ये कल के दिन के मनाजर है कि आप देख सकते हैं कि रोड की सिचुएशन क्या है। तो ओवरऑल रोड जो है वो बहुत ज़बरदस्त है नारायण तक, यानी कि
تھوڑا سے مسئلہ مسائل ہیں کہ جب آپ نیو بالا کوٹ سٹی جاتے ہیں موٹر وے سے اترتے ہیں تو شاطئ انٹرچینج سے لے کے تو بالا کوٹ روڈ تک تقریباً یہ 7 کلومیٹر کا علاقہ بنتا ہے، 7 سے 8 کلومیٹر۔ تو اس میں 4 کلومیٹر خراب ہے، باقی ٹھیک ہے۔ تو اس حوالے سے ایک تو پہلی پرابلم وہاں فیس کرنی پڑتی ہے، پھر وہاں سے لے کے بالا کوٹ شہر تک 5 سے 6 ایسی کراسنگ آتی ہیں کہ جہاں پر روڈ تھوڑی سی خراب اس لحاظ سے ہے کہ بالکل آپ کو آہستہ گزارنی پڑتی ہے، لیکن کہیں گاڑی نیچے نہیں لگتی ہے اگر آپ احتیاط کے ساتھ چلائیں۔ لیکن اگر آپ بے احتیاطی کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ پھر آپ کا بمپر یا اس طرح کی چیزیں جس کے وہ نقصان دے سکتی ہیں۔ اور اسی طرح اگر آپ پھر بالا کوٹ سے جب اوپر آپ ہٹاتے ہیں تو راستے میں 2 4 جو پانی کی کراسنگ ہیں سو ہیں، ادروائز روڈ ٹھیک ہے، بہت زیادہ کوئی جمپی نہیں ہے، اس طرح کی چیز نہیں ہے۔ لیکن یہ ہے کہ اس سارے سیناریوں میں ایک چیز قطعاً نہیں میں کہہ سکتا کہ آپ رات کا سفر کریں، کیونکہ میں ہمیشہ منع کرتا ہوں کہ رات کے سفر سے گریز کیا کرے، کیونکہ رات کا سفر پار کے بندے کے لیے وہ اچھا نہیں ہوتا ہے کہ مثلا جو پانی کی کراسنگ اگر اسی کو لے لیں تو آپ کو آئیڈیا ہی نہیں ہوگا کہ پانی کی ڈیپتھ کتنی ہے، کہ آپ اس گاڑی کس طرح گزار سکیں گے۔ تو وہ ڈرتے ڈرتے اگر آپ نے سفر کرنا ہے یا دلیری سے کرنا ہے تو کسی کھڈے میں مارنی ہے تو دلیری نہیں ہوتی ہے، یہ کم علمی ہوتی ہے۔ تو اس میں بندہ کہتا ہے اچھا خیر ہے دیکھی جائے گی، جب خیر ہے دیکھی جائے گی اس کا کوئی وجود نہیں ہے۔ دیکھیں کل بھی میں ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا تو بات ہو رہی تھی کہ ہے یا نہیں ہے، ایک چیز ڈیسائیڈ کر لی جائے گا۔ یہ جو بیچ کی بات ہے نا ہو جائے گا کر لیساں دیکھ لیں گے، یہ سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جو کہ دل کو تسلی دینے کے لیے ہوتے ہیں، جبکہ ریالٹی کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ اسی طرح اگر میں جب بات کرتا ہوں کہ جب آپ گھر سے نکل رہے ہوں تو اپنا ٹور پلان کر کے آئیں، تو وہ پلان کر کے ہی آنا چاہیے، یہ نہیں کہ چلیں جی چلتے ہیں دیکھیں گے وہاں پر کیا ہوگا۔ اب وہاں پر دیکھیں گے کہ کیا ہوگا کہ صورت میں آپ اپنا قیمتی وقت ضائع کر دیتے ہیں۔ آپ کو یہی نہیں پتا ہوتا کہ آپ نے 2 دن کے لیے جانا ہے تو ٹائم مینجمنٹ کیسے کرنی ہے، کس وقت گھر سے نکلنا ہے، تو آپ کا جو میکسیمم ٹائم ہے وہ آپ اچھے نظاروں میں گزار سکیں گے۔ آپ نے کتنے بجے گھر سے نکلنا ہے تو کتنے بجے کہاں پہنچیں گے۔ دیکھیں اس میں بعض لوگ مجھ پہ اعتراض کرتے ہیں لیکن وہ کرتے رہے، لیکن ہم یہی چیز ٹائم مینجمنٹ کر کے دیتے ہیں، آپ کو پوری پلاننگ کر کے دیتے ہیں کہ آپ نے ٹور کب کہاں کیسے کرنا ہے، اور اس کے عوض ہم 2000 چارج کرتے ہیں پورے ٹور پلان کرنے کا۔ اور آپ گھر سے نکلتے ہیں، گھر واپس آنے تک ہم آپ کے ساتھ کنیکٹ میں رہتے ہیں، جو چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں ان کے ساتھ پورا پیرا دیتے ہیں۔ تو یہی چیزیں ہوتی ہیں کہ جب آپ کو پوری طرح مکمل گائیڈ کر کے ہم بھیجتے ہیں تو اسی طرح یہ بھیجتے ہیں کہ یہ تاکہ آپ کا ٹور شاندار گزر جائے۔ اور آپ اپنے لاہور سے مثلا اگر آپ نکلیں تو ₹1,00,000 کا خرچہ کر کے نکلتے ہیں، تو اس میں سے اگر آپ 2000 پے کر دیں گے اور آپ کو پورا پلاننگ پتہ ہوگی کہ آپ کس جگہ پہنچے ہیں، اپنی منزل پہ آگے آپ نے کس وقت جانا ہے، تاکہ آپ میکسیمم ایریاز کور کر سکیں، تو اس میں میرا خیال ہے کہ برائی نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن جن کو لگتی ہے وہ لگتی رہے، ہم نے اپنا کام کرنا ہے۔ ہم آپ کو ویڈیوز کے ذریعے ایجوکیٹ کرتے ہیں کہ آپ نے کیسے ٹور پلان کرنا ہے۔ انشاءاللہ میں ابھی ایک اور ویڈیو بنا رہا ہوں جس میں ہم آپ کو پورا بریف کریں گے، لیکن وہ جو لوگ ویڈیو دیکھیں گے انہیں کو پتا ہوگا نا، جن کو نہیں پتا ہوگا تو ان سے گزارش ہے کہ اگر پرسنل میں مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں جی ملک صاحب آپ بتائیں، آپ مشورہ دیں، تو بھائی جان اگر مشورہ لینا ہے مجھ سے بات کرنی ہے تو مجھ سے چیزیں پوچھنی ہے تو پھر اس کے بعد آپ کو پے کرنا پڑے گا۔ ادروائز تو ممکن ہی نہیں ہے کہ میں ہر بندے کو انڈیویجلی اس طرح بتاتا رہوں۔ اس میں برائی ہے یا کچھ بھی ہے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن آپ کی کوپریشن کی مجھے ضرورت ہوگی، اور اس کے لیے کوئی بہت بڑی اماؤنٹ نہیں، جسٹ 2000 ہم آپ سے چارج کر رہے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو اتنی تھی، آپ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بس آخری بات کروں گا کہ ناران کے لیے ان دنوں میں موسم بڑا زبردست ہے، جو دوست جانا چاہیں گے انہیں بڑا زبردست موسم ملے گا، آؤٹ کلاس موسم ملے گا، خوبصورت نظارے ملیں گے، ضرور وزٹ کیجیے، خود بھی جائیے، بچوں کو بھی لے کے جائیے۔ ابھی فی الحال کسی قسم کا کوئی سیلاب یا کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔